नमस्कार, अस्सलाम वालेकुम, सत श्री अकाल, जय झूलेलाल। मैं हूं जी प्रेम अटलानी और आप देख रहे हैं हालात हाजरा का प्रोग्राम। हकीकत ये है। इब्तदा में आपसे दरख्वास्त है, चैनल ज़रूर सब्सक्राइब करें। दोस्तों, जब से इसराइल और हमास की जंग शुरू हुई है, यानी 7 अक्टूबर 2023 की बात है, तब से ईरान के वेस्टर्न वर्ल्ड के साथ ताल्लुकात मज़ीद ख़राब हो चले हैं, क्योंकि ये जो 7 अक्टूबर को इसराइल पे हमला हुआ था, इसके बारे में यही बात बाद में खुलकर आई कि इसकी पूरी तैयारी ईरान ने हमास वालों को करवाई थी। हमला हमास वालों ने किया, लेकिन उसके लिए स्ट्रेटेजी बनाना, हथियार फराहम करना, मिसाइल, रॉकेट, ये सभी ईरान का काम था। और जब से अभी जैसे हमास ने हमला किया तो इसराइल ने रिटेलिएट किया, और वो दिन, आज का दिन, अब तकरीबन 4 महीने होने को आए हैं, जंग चालू है। तो इसके बारे में यही खुलकर सामने आया है कि इस जंग में ईरान का जो रोल है ना, वो कलीदी है, वो पिवटल है। और उसके हिमायत में दूसरे इंस्टेंसेस भी हम पेश कर सकते हैं। यानी जब से ये जंग शुरू हुई तो लबनान का जो जुनूब है, साउथ है, वहाँ पर हिजबुल्लाह का कब्जा है, और हिजबुल्लाह जो मिलिटिया है वो भी ईरान बैक्ड है। 1.5 लाख की फौज है, कोई छोटी मोटी फौज नहीं है। और उनके पास भी बहुत सारे ड्रोन, मिसाइल, रॉकेट, हर किस्म के हथियार हैं, और वो आए दिन इसराइल के ऊपर हमले करते भी रहते हैं। खास तौर पर इस जंग के बाद, यानी जब से ये जंग छिड़ी है, हिजबुल्लाह की तरफ से भी इसराइल के ऊपर हमले शुरू हो गए हैं। अच्छा, फिर शाम में, यानी जिसे सीरिया भी कहा जाता है, वहाँ पर भी ईरान के कई अड्डे हैं, मिलिट्री अड्डे हैं। वहाँ से भी ड्रोन वगैरह उड़ के आके जो है इसराइल के ऊपर हमले करते रहते हैं। या फिर गोलान की पहाड़ियाँ, जिन्हें 1967 में इसराइल ने सीरिया से छीन लिया था जंग में, वहाँ पर अभी ज़ाहिर है इसराइली स्टेशन है, तो उनके ऊपर शाम से या सीरिया से जो है मिसाइल वगैरह अटैक होते रहते हैं गोलान की पहाड़ियों पर। अच्छा, फिर रेड सी की बात, यानी यमन में जो हूती हैं, यमन का जो है आधा वो हूतियों के कब्जे में है, आधा तो सरकारी जो फौज है उसको तो सऊदी अरेबिया की हिमायत है। और ये जो हूती हैं, मेरे ख्याल में अब्दुल मालिक हूती नाम है उसका, जो चीफ है उनका, इनको इस ईरान की हिमायत हासिल है, और ईरान की तरफ से इनको हथियार मिलते रहते हैं, हथियार और माली इमदाद भी। तो इनकी तरफ से भी कार्गो जो शिपिंग है, पेट्रोल के शिपर्स, शिपिंग शिप्स गुजरते हैं, टैंकर्स गुजरते हैं या दूसरे माल बरदार जहाज जाते हैं, क्योंकि बहीरे हिंद से यूरोप तक या अमेरिका तक माल भेजने के लिए नज़दीकी रास्ता ये रेड सी पड़ता है, यानी जो सुएज कैनाल 1859 में ये बनाई गई थी। 150 साल हो गया इसको। तो लेकिन हूतियों के हमलों की वजह से जो है कई जहाजरान कंपनियों ने अभी रेड सी का इस्तेमाल तर्क कर दिया है, और वो पुराना रास्ता, यानी अफ्रीका के, साउथ अफ्रीका के कैप ऑफ गुड होप से गुजर के जो है अटलांटिक में जाते हैं, फिर यूरोप या फिर अमेरिका तक चले जाते हैं। तो ये सारे हमले जो हैं, या तो ईरान सीधा सीधा अपने आप को इन्वॉल्व नहीं करता,
لیکن جو بھی اس میں انوالو ہیں ان سب کو ایران کی حمایت، نہ صرف حمایت بلکہ پیسہ اور ہتھیار بھی شامل ہیں۔ اب اس سلسلے میں کیا ہوا کہ میرے خیال میں پچھلے اتوار کی بات ہے، 21 تاریخ کی، تو 21 تاریخ کو جو ہے سیریا کی طرف سے جو ہے ڈرون اٹیک ہوا اردن میں۔ جارڈن جو ہے اسرائیل کے ساتھ ملتا ہے، حقیقت میں تو یہ پورا فلسطین کا علاقہ جو ہے نا وہ الگ سے فلسطین نہیں تھا، یہ اردن کا ہی تھا، جارڈن کا ہی تھا۔ پہلی عظیم جنگ میں اس کے اوپر برطانیہ نے قبضہ کر لیا تھا، جس کو 1948 میں انہوں نے جب واپس کیا تو آدھا اسرائیلیوں کو دے دیا، جس سے اسرائیل ملک بنا اور آدھا فلسطین بنا۔ یہ الگ بات ہے کہ اس کے بعد جتنی جنگیں ہوئی ہیں اس میں اسرائیل کی حدود بڑھتی جا رہی ہیں اور فلسطین کی حدود کم ہوتی جا رہی ہیں۔ تو خیر ہم آپ کو بتا رہے تھے کہ یہ جو اردن ہے اس کا جو نارتھ ہے وہ سیریا سے ملتا ہے، تو وہاں پر جو ہے ٹاور 22 ایک امریکہ کا اڈا تھا۔ امریکہ کے جو آرمی مین ہیں وہ وہاں پر اسٹیشن تھے، ان کے اوپر ڈرونز سے، میزائلوں سے حملہ کیا گیا۔ یہ تقریباً 10-15 دن کی پہلے کی بات ہے، اور اس میں 3 امریکی ہلاک ہو گئے۔ اب اتنا تو آپ کو علم ہوگا ہی کہ کہا جاتا ہے کہ امریکہ والے اپنے کسی ایک آدمی کا جو ہے نا ہلاک ہونا بھی گوارا نہیں کرتے، تو اسی لیے اس کے بعد جو موجودہ سرکار ہے امریکہ میں یعنی جو بائیڈن کی، اس کی بڑی مذمت کی گئی آل راؤنڈ چاروں طرف سے، اور خاص طور پر ٹرمپ نے تو اس کو ہاتھوں ہاتھ لیا اور جو بائیڈن کو بزدل کہا اور اس کی مذمت کی۔ تو اچھا یہ بھی میں آپ کو بتا دوں، یہ 2024 ہے، تو 2024 کے نومبر میں الیکشن ہونے جا رہے ہیں امریکہ میں پریزیڈنشل، تو اس وقت جو ہے جو بائیڈن نہیں چاہے گا کہ اسے کوئی کمزور کہے یا وہ کمزور دکھائی دے، اسی لیے اس نے اس حملے کے جواب میں ریٹیلیشن کے لیے کل B-51 جو بامبر ہیں ان کے بہت خطرناک ہے، ٹیکساس سے وہ اڑا اور پورا اٹلانٹک اور مڈل ایسٹ کراس کر کے آ کے جو ہے اس نے سیریا میں اور عراق میں، یعنی جہاں پر ان کے ایرانیوں کے اڈے، ایرانین ریولوشنری گارڈ کمانڈوز جو ہیں ان کے جو اڈے ہیں عراق میں اور سیریا میں، کہتے ہیں کہ 85 لوکیشنز پر 115 سے زیادہ میزائل گرائے اور کامیابی سے حملہ کر کے وہ واپس چلا گیا۔ اب یہ جو اتنا میسو ایئر اسٹرائک کیا گیا، اس کے نتیجے میں کتنے لوگ ہلاک ہوئے یا کتنی املاک کا نقصان ہوا، اب یہ تو تب ہی پتہ چل سکتا ہے جب سیریا والے یا عراق والے اس بات کا خلاصہ کریں۔ لیکن فی الحال ایسے کہا جاتا ہے کہ سیریا میں کہا گیا ہے کہ کچھ 18 لوگ ہلاک ہو چکے ہیں، خیر لیکن حتمی فائنلی کچھ نہیں کہا جا سکتا۔ لیکن امریکہ نے اپنا منشا صاف کر دیا ہے، اور جو بائیڈن نے تو کھلم کھلا کہہ دیا ہے کہ اگر آپ ایک امریکہ ماریں گے تو ہم کئی آپ کے آدمی ماریں گے، یعنی وہ کسی بھی لحاظ سے جو ہے۔ اچھا لیکن خاص بات یہ ہے کہ باوجود اس کے کہ امریکہ کو معلوم ہے کہ یہ سارے حملے، یعنی جس میں جو اردن پہ ان کے اوپر حملہ ہوا جس میں 3 امریکی ہلاک ہو گئے، یہ سارے حملے ایران کی ایما پر ہو رہے ہیں، ایران کی بیکنگ پہ ہو رہے ہیں۔ دین ٹو امریکہ نہیں چاہتا کہ ڈائریکٹلی وہ ایران کے ساتھ جنگ کرے، کیونکہ اگر ایسا ہوا تو ہو سکتا ہے اٹ کین ٹرن انٹو اے ورلڈ وار، کیونکہ ایران جو ہے وہ روس کا
इत्तेहादी है, तो हो सकता है फिर रूस भी जंग में कूद पड़े और ये बात बहुत बढ़ जाए। इसीलिए फिलहाल अमेरिका ने इसी बात पर इत्तेफाक किया, इसी बात पर वो उसने संतुष्टि दिखाई है कि उसने ईरान के जो अड्डे हैं सीरिया में और इराक में, उनके ऊपर हमले किए हैं और अपना मंशा साफ कर दिया है कि वो किसी भी तरह जो है इस किस्म के हमले जो अमेरिकन एसेट्स पे हो रहे हैं उसको वो कबूल नहीं करेगा, उसको अनएंसर्ड नहीं छोड़ा जाएगा। इन अल्फाज के साथ मैं आज का प्रोग्राम ख़त्म करने की आपसे इजाज़त चाहता हूँ, लेकिन विदाई लेने से पहले एक मरतबा फिर आपसे मेरी दरख्वास्त है कि जिस किसी साहब या साहिबा ने अब तक हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, ज़राए करम इसको जल्द से जल्द सब्सक्राइब करें, प्रोग्राम को लाइक करें, शेयर करें और घंटी का बटन दबाना ना भूलें। बहुत बहुत शुक्रिया। खुदा हाफिज़।